बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए खूबसूरत तोहफा है। बहुत सारे दोस्त अपनी ज़िंदगियों में बहुत अच्छे अमल कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी परेशानियों का सामना होता है और इन परेशानियों की अक्सर वजह घरेलू मामलात होते हैं। मियाँ बीवी के दरमियान अक्सर नाचाकी रहती है या घरेलू मामलात के अंदर नाचाकी का सामना होता है, या अगर बाहर के भी मामलात हैं, आपके ऑफिस के मामलात हैं, आप कहीं बाहर जाते हैं या घर के अंदर आपको लोगों की मुखालफत का जब सामना करना पड़ता है, तो ऐसी हालत में इंसान की ज़िंदगी बहुत ज़्यादा परेशानियों के अंदर घिर जाती है और इंसान अल्लाह की राह पर सही तरीके से अमल नहीं कर पाता। तो आज आप अहबाब को हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत हयात मुबारका से एक बहुत खूबसूरत नुस्खा तस्खीर कलूब पेश करने लगा हूँ। एक ऐसा नुस्खा जो लोगों के कलूब को, दिलों को तस्खीर कर लेगा और आप लोगों के दरमियान मोहब्बत के मामलात बढ़ जाएंगे। आपको हर सिम से मोहब्बत मिलेगी, आप भी लोगों से मोहब्बत करने वाले होंगे। और ये नुस्खा क्यों मिला, कहाँ से मिला, आपको बताता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्ताबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह, कि ए हबीब जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों को बताइए जो लोग चाहते हैं कि मेरा कुर्ब उन्हें मिले, जो चाहते हैं कि वो अंधेरों से नूर की तरफ पलट आए, तो फत्ताबिऊनी, वो आपकी पैरवी करें। युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह खुद इनको ले जाएगा अंधेरों से नूर की तरफ। पैरवी आपकी करें। हजूर की कोई भी बात, आपकी जुबान से अदा शुदा कोई भी अल्फाज, आपका कोई भी अमल, या जिस अमल पे आप राजी हैं वो भी अमल, वो अल्लाह के सुपर कंप्यूटर के अंदर पहले से कबूल शुदा है। आपने जैसे ही वो अमल किया, अल्लाह की ज़ात की तरफ से वो नूर मिल गया। लेकिन शर्त है, एक शर्त भी इसके साथ है। वो शर्त है हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ मोहब्बत और आपकी ज़ात पर यकीन कामिल। अक्सर लोगों को परेशानियों का सामना जब होता है, नाचाकियों का, वो पीरों फकीरों के साथ पास, उस्तादों के पास भागते फिरते हैं। लेकिन इस कायनात के सबसे बड़े उस्ताद, सबसे बड़े हादी और रहनुमा की जो बात है, क्या हम उसके ऊपर यकीन और अमल न करें तो फिर क्या हमें ज़िंदगी में कामयाबी मिलेगी? तो हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात मुबारका है, आपने हर चीज़ का हल दिया है। बस हम ही आपकी दिए हुए उन खूबसूरत नुस्खों से दूर हैं। तो आज की एक खूबसूरत दुआ, अब इसको पहले समझते हैं। क्यों? हल यस्तविल लजीना यालमूना वल्लजीना ला यालमूना। अल्लाह कहता है, क्या वो लोग बराबर हो सकते हैं जो इल्म वाले हैं, जो इल्म फहम के साथ अमल करते हैं, जो बे इल्मों की तरह अमल करते हैं? वो नहीं। अल्लाह को वो लोग पसंद हैं जो समझ के अमल करते हैं, जिनको उस चीज़ की पीछे हकीकत का पता होता है। तो चले मैं आपको हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो खूबसूरत दुआ मुबारका सिखाता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा अल्लिफ बैना कलूबिना, ऐ अल्लाह हमारे दिलों में मोहब्बत और उल्फत डाल दे। ऐ अल्लाह हमारे दिलों को मोहब्बत और उल्फत से जोड़ दे। अब जैसे ही आपने ये अल्फाज कहे तो एक नूर आया, आपके इर्द गिर्द आपसे जुड़े जितने भी लोग हैं, मोहब्बत और उल्फत आप लोगों के दरमियान के दिलों को जोड़ने लग जाएगी। व असले ज़ाता बैनना, और हमारे दरमियान जो बिगाड़ और इख्तलाफात हैं, अल्लाह उन्हें भी दुरुस्त फरमा दे। ऐ अल्लाह के हमारे दरमियान अगर कोई बिगाड़ है, कोई इख्तलाफात हैं, उनको भी दुरुस्त कर दे। वहदेना सुबुल सलाम, और अल्लाह हमें सलामती वाले रास्ते पे चला दे। व नज्जना मिनज़्ज़ुलुमात इलन नूर, और हमें अंधेरों से निकाल कर नूर की तरफ ले जा। अब इस दुआ की खूबसूरती देखिए, हजूर ने क्या खूबसूरती से मोती पुरोए हैं। क्या
اے اللہ ہمارے دلوں کے درمیان محبت اور الفت ڈال، ہمارے دلوں کو محبت اور الفت سے جوڑ دے آپس میں۔ گھروں کے اندر، آفس کے اندر، جتنے بھی آپ کے ارد گرد لوگ ہیں، جب آپ نے یہ الفاظ ادا کیے، اللہ سبحانہ، حضور کے الفاظ قبول شدہ ہیں، یہ یقین، محبت، اس سے آپ نے جیسے پڑھی، لوگوں کی محبت، الفت آپ کے دلوں میں، آپ کے دل کی محبت آپ کے لیے لوگوں کے دلوں میں محبت اور الفت ڈال دی گئی، اور لوگوں کی محبت اور الفت آپ کے دل میں ڈال دی گئی۔ اب یہ جڑ گئے آپ۔ وَأَصْلِ ذَاتَ بَيْنِنَا، اگر گھر کے معاملات درست ہوں گے، باہر کے معاملات درست ہوں گے، مالک ہمارے بگاڑ بھی درست کر دے، ہمارے اختلافات بھی درست کر دے جو ہمارے درمیان ہے۔ سب سے بڑا بگاڑ انسان کی اپنی ذات میں ہوتا ہے۔ مالک ہمارے اپنی ذات کی بھی اصلاح کر دے، آپ کے اندر کے بگاڑ بھی نکل جائیں گے۔ محبت آئی، اصلاح ہوئی، وحدنا سبل السلام، اے اللہ اب جب یہ چیزیں ہوں گی تو تبھی آپ سلامتی والے راستے پہ چلیں گے نا۔ جب گھر کے اندر ناچاکیاں ہیں، باہر لوگوں سے بگاڑ ہے، معاملات خراب ہیں، تو آپ اللہ کی راہ پہ چل کیسے سکتے ہیں؟ اب دعا کی خوبصورتی دیکھتے آئیے گا۔ اے اللہ اب جب ہماری محبتوں کے معاملات ہمیں ارد گرد سے مل گئے، ہمارے اختلافات درست ہو گئے، مالک اب ہم اپنی راہ پہ بھی چلا، اب ہمیں اپنی راہ کے اوپر کامل عمل کرنے کی توفیق دے۔ وَنَجِّنَا مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، اور مالک ہمیں اس اندھیروں سے نور کی طرف لے جا، مالک ہماری روح کو انلائٹ کر دے۔ یہ وہ نسخہ ہے، اگر یقین جانے آپ اس کو ہر نماز کے بعد پڑھنا شروع کر دیں، آپ خدا کی قسم لوگوں کی محبتوں کو سمیٹ تھک جائیں گے کہ ہو کیا گیا ہے۔ اب اس دعا کو یاد کر لیجئے، اللہم الف بین قلوبنا وَأَصْلِ ذَاتَ بَيْنِنَا وَحْدِنَا سُبُلَ السَّلَامِ وَنَجِّنَا مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ۔ 4 لائنیں ہیں، آپ ان 4 لائنوں کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیے، پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی میں کس قدر خوبصورتی اترتی ہے۔ یہ ایسی خوبصورتی اترے گی، کیوں؟ میں نے آپ کو پہلے سے عرض کر دیا، حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ کی زبان سے نکلے الفاظ، آپ کا عمل، جو بھی چیز آپ سے وابستہ ہے وہ اللہ کے سپر کمپیوٹر میں پہلے سے اسیسیبل ہے۔ آپ نے جیسے ان الفاظ کو محبت اور یقین کے ساتھ ادا کیا، آپ کی زندگیوں میں یہ 4 نور اتریں گے اور آپ ان نوروں کا ضرور مشاہدہ کریں گے۔ شرط صرف محبت اور یقین ہے، پورے یقین کے ساتھ کہ اب آپ نے جیسے پڑھی، آپ یقین رکھیں کہ یہ میرے سارے معاملات درست ہو جائیں گے۔ اگر کچھ معاملات ہیں تو صبر کریں اور اللہ پہ یقین کامل رکھیں، انشاءاللہ وہ نور ملے گا اور ضرور ملے گا۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس اچھی بات کے اوپر کامل عمل کی توفیق عنایت فرمائے، ہمیں یقین کامل دے، حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے کامل محبت دے، تاکہ ہم حضور کا یہ نور لے سکیں۔ اچھی بات کو سن کر دوسروں تک پہنچا دینا بہترین صدقہ جاریہ ہے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔